हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू विकू रिबेलियन। दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत की हिदायत व रहनुमाई के लिए जिस तफसील और अहमियत के साथ कुर्ब क़यामत के हालात बयान फरमाए हैं, इसकी रोशनी में बला शक व शुबा बला किसी खौफ व तरदीद के यह कहना दुरुस्त है कि हम इस वक्त कुर्ब क़यामत के इस दौर से गुज़र रहे हैं जो खरूज दज्जाल और ज़हूर इमाम मेहदी जैसे बड़े वाक़यात से पहले का दौर है। और इस दौर के मुतालिक जो पेशनगोइयाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, इनमें से बेशतर का हिस्सा हमारी आंखों के सामने से गुजर चुका है। इन अलामात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मानी तरतीब के साथ बयान नहीं फरमाया। बज़ाहिर इन वाक़यात में ज़मानी तरतीब कायम करना अगर नामुमकिन ना भी हो तो दुश्वार ज़रूर है। इन अलामात की अगर कोई ज़मानी तरतीब यकीन के साथ कायम हो सकती है तो सिर्फ यूँ कि पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बइसत से खरूज दज्जाल तक के वाक़यात हैं, दूसरी खरूज दज्जाल से हज़रत ईसा की वफ़ात तक के वाक़यात, और तीसरी हज़रत ईसा की वफ़ात से क़यामत तक के वाक़यात हैं। खरूज दज्जाल क़यामत की 10 बड़ी अलामतों में से एक है। ये ज़माना आखिरत का फितना है और इसकी सख्ती का इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि ख़ुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर नमाज के बाद जिन 4 चीज़ों से पनाह मांगने का हुक्म दिया है, इनमें से एक फितना दज्जाल भी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 बातों से अल्लाह ताला से पनाह मांगनी चाहिए और कहना चाहिए कि ए अल्लाह, मैं जहन्नम के अजाब से, कब्र के अजाब से, ज़िंदगी और मौत की आजमाइश से और मसीह दज्जाल के फितने से तेरी पनाह चाहता हूँ। फितने दज्जाल को कुछ लोग इस बात पर तस्लीम नहीं करते कि इसका ज़िक्र कुरान शरीफ में नहीं आया, जबकि बाज़ लोगों का कहना है कि इस आयत में तज़किरा दज्जाल मौजूद है कि जिस दिन तेरे रब की बाज़ निशानियाँ ज़ाहिर होंगी, इस दिन किसी नफ्स को किसी हाल में भी फ़ायदा न होगा। दिगर के करीब दज्जाल के बारे में 3 मुख्तलिफ तसव्वुरात हैं। एक ये कि दज्जाल एक शख्स होगा, कुछ का कहना है कि ये एक आलमी माशरती और सियासी निज़ाम है, जबकि एक नज़रिए में इसको नादीदा गैर मर्री क़ुव्वत करार दिया गया है। इस सिलसिले में मौजूद तमाम सही हदीस के बगौर मुताले से ये वाज़ह होता है कि दज्जाल के बतौर एक शख्स के ज़ाहिर होने से पहले एक ऐसा निज़ाम कायम हो चुका होगा जिसके पैरोकार इसकी अतात करेंगे, और इनमें बड़ी तादाद में मुसलमान भी होंगे। जिन दानश्वरों के नज़दीक दज्जाल एक शख्स नहीं बल्कि एक निज़ाम का नाम है, इनको यकीन है कि इसकी एक आंख का होना दरअसल दुनिया में एक ही क़ुव्वत या सुपर पावर की हुक्मरानी है। हर कानून के नफाज, हर असूल के इतलाक़ के लिए इसकी एक ही नज़र काफ़ी है। दोस्तों, पिछली 1 सदी के दौरान रुए ज़मीन पर बड़ी तब्दीलियाँ हुईं। बाहमी रिश्तों में मजबूती से जुड़े ख़ानदान तितर बितर हो गए और इंसान दिन प दिन तन्हाई की तरफ रवां दवां है। इस निज़ाम में ज़िंदगी की मसरूफियात, इंसान का आराम, सुकून, चैन और ज़िक्र का वक्त, इबादत के औकात, खुशियों की घड़ियाँ, एक दूसरे के साथ, अपने अहल खाना, दोस्तों अकारब के साथ गुजारा गया वक्त, सब ख्वाब व ख़याल हो गए हैं। तन्हा काम करने के औकात बढ़ चुके हैं। एक दूसरे से मिलने और साथ वक्त गुजारने से ज़्यादा अब टेलीविज़न और मोबाइल देखकर वक्त गुजारा जाता है, और ये तसव्वुर आम हो रहा है, खुसूसन नई नस्ल में, कि शायद माशरा हमेशा से इसी तरह रहा है। इंसान पहले से कहीं ज़्यादा काम करने पर मजबूर है और आज़ादी नस्वां की तहरीकों के ज़रिए ख़वातीन को भी एक मजबूत घरेलू निज़ाम के क़याम से कोसों दूर निकाल कर हसूल दौलत की इस दौड़ में पीछे छोड़ दिया गया है। इस निज़ाम की सबसे बड़ी क़ुव्वत इसमें दाखिल होने का रास्ता तो है, मगर इससे वापसी का रास्ता नहीं। अब इंसान हर वो शय चाहता है जिसकी ज़रूरत इसे पहले कभी ना थी, और बहुत सौ को अब भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन चूँकि दूसरे इसको हासिल करते हैं इसलिए ये भी इसकी ख्वाहिश बन जाती है। अगर इसकी जेब में पैसा नहीं तो क्रेडिट कार्ड इसकी जेब में डालकर इसे एक नए जंगल में फंसा दिया जाता है। दुनिया के अरबों इंसान इसी दायरे में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और ज़िंदगी इस कदर दुश्वार बना देना ये इनका मकसद है। इंसान के पास खुदा को याद करने का वक्त भी नहीं रहा। हर महकमा किसी दूसरे से वाबस्ता है, हर इदारा किसी दूसरे से मरबूत है। हर शख्स कब कहाँ पैदा हुआ और कैसे रहता है, क्या करता है, कहाँ आता जाता है, हर मालूमात का रिकॉर्ड है। एक मकड़ी का जाला है जो हर तरफ से घेर रहा है, और यही वो निज़ाम है जिसके फितने से ख़ुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह की दुआ मांगी थी। यह निज़ाम अपनी राह में आने वाली हर शय को फसरदा, वसीदा और जालियत की यादगार कह के रोन देता है।
اگر ہم آج کے بچوں کو چند برس پہلے کی زندگی، خاندانوں، خوشیوں، محنت مزدوری، رسم و رواج، آپس کے تعلقات یا کسی بھی واقعے کے بارے میں بتائیں تو وہ یوں ہنستے ہیں جیسے یہ کوئی فسانہ ہو یا جہالت کا تذکرہ ہو۔ چند ہی برسوں میں ایک نیا نظام زندگی پوری قوت کے ساتھ قدم جما کر ہمیں اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے۔ انسان آج اپنے زور بازو، صلاحیت، ذہن اور محنت سے زیادہ کاغذ کے ان نوٹوں کا محتاج ہو چکا ہے جو کسی بھی وقت بے حیثیت قرار پا کر ان کو تباہ و برباد کر سکتے ہیں۔ پچھلے 100 برس کی رویداد ملاحظہ کریں اور پھر اس حدیث نبوی میں دجال کی اس خصوصیت پر توجہ فرمائیں کہ وہ اس قدر تیز چلے گا جیسے وہ بادل ہو جس کو ہوا پیچھے سے دھکیل رہی ہو۔ جوں جوں اس کی گمراہی اور کفر میں اضافہ ہوگا، یوں یوں اس کی اطاعت اور فرمانبرداری بڑھتی جائے گی۔ اپنے خلاف آواز بلند کرنے والوں کو کس طرح پابندیوں یا فوجی کارروائیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس کی جھلک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارشاد میں ملاحظہ فرمائیں کہ جب دجال کسی ایسے قبیلے کے پاس سے گزرے گا جو اس کو جھٹلائے گا تو اس کے تمام چرنے والے جانور ہلاک ہو جائیں گے، اور جب دجال کسی ایسے قبیلے کے پاس سے گزرے گا جو اس کی تصدیق کرے گا تو وہ اس کو آسمان سے بارش برسانے اور زمین کو نباتات اگانے کا حکم دے گا۔ اس نظام کی جڑیں جما لینے کے بعد اس دجال شخص کا ظہور ہوگا اور یہ نظام اسے خوش آمدید کہہ کر اس کی اطاعت کرے گا اور اس کو قوت فراہم کرے گا۔ دوستوں، ڈاکٹر اسرار احمد کے نزدیک ایک حدیث کی طرف اشارہ ہے کہ اصل میں دجال کی شخصیت کے بارے میں کافی شک و شبہ ہے۔ ابن سیاد مدینہ کے اندر یہودیوں کا ایک بیٹا تھا۔ اس کے بارے میں بھی شک ہو گیا تھا کہ شاید یہ دجال ہے، کیونکہ وہ غیب کی خبریں دیتا تھا اور سویا ہوا دیکھ لیا کرتا تھا۔ اس کے اندر اسی قسم کی صلاحیتیں موجود تھیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آپ مجھے اجازت دیں میں اس کی گردن اڑا دوں۔ انہوں نے کہا نہیں، اگر یہ دجال ہے تو آپ اس کو قتل نہیں کر سکتے، اور اگر نہیں ہے تو آپ ناحق خون اپنے سر کیوں لیتے ہیں؟ ایک عیسائی راہب جو مسلمان ہوا تھا، انہوں نے اپنا ایک واقعہ بیان کیا کہ میں سمندری سفر پر تھا، ایک طوفان آیا اور موجوں نے ہمیں گھیر لیا تو ایک جزیرے پر ہمارا جہاز جا لگا۔ وہ جزیرہ غیر آباد لگ رہا تھا۔ وہاں ہمیں ایک عجیب سا حیوان نظر آیا۔ اس کے جسم پر بہت بال تھے، پتہ نہیں چلتا تھا کہ اس کا منہ کدھر ہے اور دم کدھر ہے۔ اس نے اپنا نام جساسہ بتایا۔ اس نے بتایا کہ ایک گرجا گھر ہے، وہاں ایک شخص تمہارا انتظار کر رہا ہے، جاؤ۔ یہ وہاں گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک دیو ہیکل شخصیت ہے جو جکڑی ہوئی ہے، زنجیروں میں جکڑی ہوئی ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں دجال ہوں اور اس وقت میں قید ہوں، اور اس نے پوچھا کہ فلاں جگہ پر پانی ہے کہ نہیں، فلاں کھجوریں پیدا ہو رہی ہیں کہ نہیں، اور اس نے پوچھا کہ عرب میں کسی شخص نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا ہے یا نہیں۔ انہوں نے اس کی ہر بات کا جواب نہیں میں دیا۔ پھر یہ یہاں سے لوٹے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے سارا واقعہ بیان فرمایا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس چیز سے میں تم کو ڈراتا تھا یہ وہی دجال ہے۔ دوستوں، دجال کے سلسلے میں جو روایات مختلف احادیث میں بیان ہوئی ہیں، ان کے مطالعے سے مجموعی تاثر یہ ابھرتا ہے کہ مسلمانوں کے ایمان کی کڑی آزمائش کے لیے اس کو دنیا میں بھیجا جائے گا، اور اس فتنے کے ذریعے دنیا کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے گا، مضبوط ایمان والے اور مشرکین۔ بیچ کا طبقہ یعنی منافقین جو دونوں کشتیوں میں سوار ہوں گے باقی نہیں بچیں گے۔ یہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحابہ کرام سے کہا گیا یہ فرمان بھی ذہن میں رکھیے۔ حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص دجال کی آمد کی خبر سنے اس کو چاہیے کہ اس سے دور رہے۔ اللہ کی قسم، آدمی دجال کے پاس آئے گا تو وہ خود کو مومن سمجھتا ہوگا لیکن پھر بھی اس کی اطاعت قبول کرے گا، اس لیے کہ اس کو جو چیزیں دی گئی ہیں وہ ان سے شبہات میں پڑ جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دجال کا ذکر کر رہے تھے تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک خوف طاری تھا، اور بعض صحابہ کا بیان ہے کہ ہمیں یہ بھی محسوس ہو رہا تھا کہ وہ قریب ہی کسی نخلستان میں موجود ہے۔ عیسائیوں کا بڑا طبقہ بھی اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ دجال اینٹی کرائسٹ آنے والا ہے۔ عیسائیوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ ایک دم ظاہر نہیں ہوگا بلکہ پس منظر میں رہ کر کئی برس تک اپنی قوت جمع کرے گا، اور تب تک کوئی قدم نہیں اٹھائے گا جب تک دنیا کے حالات اس کے خروج کے حق میں نہیں ہوں گے۔ اس کا سب سے پہلا ہدف مشرق وسطیٰ پر کنٹرول اور پھر ایشیائی ممالک کو اپنے زیر نگین لانا ہوگا۔
यहूदी भी एक ऐसे ही इल्हामी बादशाह के मुंतज़िर हैं जो आलमी सतह पर इनकी क़यादत करेगा। ईसाई इस शख्स को जो रबूबियत का दावा करेगा दुनिया में तबाही मचाएगा मसीह दज्जाल या एंटी क्राइस्ट कहते हैं, और हम मुसलमान इसके ज़हूर पर ईमान रखते हुए इसे दज्जाल कहते हैं। यानी ईसाई और मुसलमान इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि दज्जाल ज़रूर आएगा। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये एपिसोड ज़रूर पसंद आई होगी। अगली एपिसोड को बर वक्त देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगली एपिसोड में। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।